बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माई सेल्फ फैसल बेग। ये मेरी दूसरी वीडियो है हिस्ट्री ऑफ जंग से रिलेटेड। लास्ट वीडियो में हमने एंड किया था कि सिकंदर आज़म त्रिमु घाट पे आया और त्रिमु घाट पे उसने क़याम किया। अब त्रिमु घाट को मैं मुकम्मल कवर करना चाहता हूँ कि ताकि जब हम नेक्स्ट वीडियोज़ में बात करें तो त्रिमु घाट जो है उसके बारे में हमें थोड़ा नॉलेज हो। त्रिमु घाट पे उसके क़याम करने के दो मकासद थे। एक तो वो जंग में किला ब्राह्मणगढ़ पे हमला करना चाहता था, दूसरा वो शोरकोट के किले पे हमला करने से पहले मुकम्मल तैयारी करना चाहता था, क्योंकि शोरकोट का किला बहुत मजबूत किला और बहुत बड़ा किला था। तो उसने जो है वो हेड त्रिमु पे क़याम किया। अब इसमें दो बातें करना ज़रूरी है। एक तो हेड त्रिमु का जो मौजूदा हदूद अरबा है उस वक्त ये नहीं था। त्रिमु घाट बहुत वसी था। वो यहाँ मौज़ा मंसूर सियाल से जब हम मलुआना मोड़ से 18 हज़ारी की तरफ जाते हैं तो रास्ते में हमें एक कब्रिस्तान, जो बुलंद कब्रिस्तान है, वो नज़र आता है। तो यहाँ पे सिकंदर आज़म का एक टावर था जिस पे उसके चौकीदार या गार्ड्स पहरा देते थे। उसकी मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है ताकि इस वीडियो को बहुत ज़्यादा लंबा ना किया जाए। और 18 हज़ारी पे मैंने एक अलग वीडियो बनाई है, तो वो भी वीडियोज़ इंशाल्लाह मैं जल्दी अपलोड करूँगा। बहरहाल त्रिमु घाट पे बहुत सारे सिपा सलार आए, उन्होंने क़याम किया। मैंने उनकी एक फ़हरिस्त तैयार की है और जिनका मैं अभी ज़िक्र करता जाऊंगा। और हेड त्रिमु की मैंने कुछ ग्लिम्पसेस जो हैं, कुछ पिक्चर्स जो हैं, वो भी मैंने अपलोड की हैं ताकि हमें जिन लोगों ने त्रिमु हेड का विज़िट नहीं किया या त्रिमु घाट का विज़िट नहीं किया उनको आइडिया हो उसके बारे में। त्रिमु घाट के चारों तरफ 40 मील तक यूनानी सिपा ने पड़ाव डाला। सिकंदर को यूनानी आंधी कहा जाता था और उसके बाद उसने ब्राह्मणगढ़ किले पे जो है हमला किया। जब सिकंदर आज़म यहाँ मौजूद था हेड त्रिमु पे, चंद्रगुप्त मौर्य तो उसके एक टीचर या मुअल्लिम जिनका ताल्लुक चनियोट से था, उन्होंने उसे आगाह किया कि यूनानी फ़ौज जो है उसने हमला किया है। तो चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो भेष बदल कर त्रिमु घाट आया। उसने सिकंदर की फ़ौजी क़ुव्वत का जायज़ा लिया ताकि आने वाले दौर में जब उसकी जंग हो तो उसे किन मसाइल का सामना करना है वो इसका अंदाज़ा लगा सके। सिकंदर आज़म ने शोरकोट पे जब हमला किया तो मौरख लिखते हैं कि उसे यहाँ एक तीर जो है लगा जिसके ऊपर जहर लगाया हुआ था और उसी की वजह से उसकी बाद में बेबीलोन में जाके डेथ हो गई, सिकंदरिया में जाके उसकी डेथ हुई। अब एक और गिरोह है मौरखों का जो लिखता है कि ये वाक़या शोरकोट में नहीं, मुल्तान में पेश आया था। बहरहाल सिकंदर के बाद उसका एक सिपा सालार जिसका नाम सेलोक्स था, उसने सिकंदर के बाद हमला किया। उसका भी ठिकाना जो है वो त्रिमु घाट ही था। सेलोक्स जो है उसकी वजह से जंग में 4 कबीले आबाद हुए, क्योंकि जब उसने हमला किया चंद्रगुप्त की हुकूमत थी, तो चंद्रगुप्त से जंग अभी जारी थी कि उसके अपने यूनानी इलाके में उसके ख़िलाफ़ बगावत हुई। अब वो वापस जाना चाहता था और उसने चंद्रगुप्त से सुलह की शराइत के लिए पूछा। तो चंद्रगुप्त ने 2 शर्तें रखी। एक तो सेलोक्स की बेटी की शादी जो है वो चंद्रगुप्त से करवाई जाए और दूसरा अपने चंद कबीले यहाँ पे आबाद किए जाएं। तो उस दौर में नून, वैंस, जोया और लौंग कबीले 4 कबीले थे जो यूनानी कबीले थे, वो जंग में आबाद हुए। नून अब भी मौजूद हैं। वैंस जो हैं उनसे रिलेटेड कहा जाता है कि यूनानियों का ये कबीला यूनान में वीनस की पूजा करता था, उसकी परस्तिश करता था, इसलिए उनका नाम भी वीनस था और यहाँ पे आके उनको वैंस कहना शुरू कर दिया। जोया कबीला भी मौजूद है। लौंग कबीले के ऊपर जंग सिटी में अब भी 2 मौज़े आबाद हैं, लौंग शुमाली और जनूबी। ये तारीख़ हिंदुस्तान आज पंडित शिवानाथ की किताब है और तारीख़ पंजाब आज सैयद अब्दुल लतीफ़ की किताब है, जिसमें इन चारों कबीलों का ज़िक्र वाज़े तौर पे किया गया है। मशहूर चीनी सयाह ह्यून त्सांग, ये प्रोनंसिएशन इंग्लिश लैंग्वेज के अकॉर्डिंग नहीं है लेकिन मौरख इसे ऐसा ही लिखते हैं। मुल्तान जाते हुए त्रिमु घाट पे कई दिन रुका। अपने सफ़रनामे में लिखता है कि त्रिमु घाट पे तुग़यानी थी जिसकी वजह से उसे ठहरना पड़ा। मोहम्मद बिन कासिम और उनके साथी अबुल असवद ने जब हमला किया तो मोहम्मद बिन कासिम 6000 फ़ौजियों के साथ मुल्तान में रुक गया और अबुल असवद जो है वो 6000 फ़ौजी लेके उसने जंग पे हमला किया और उसका ठिकाना जो है वो त्रिमु घाट था। वो हमले करने के बाद त्रिमु घाट पे क़याम करते थे और बाकी किलों को फ़तह करने जाते थे। राजा जयपाल के दौर में सबुक्तगीन सांगला चन्योट से हमले करते हुए आया और त्रिमु घाट पे रुका।
یہ کتاب ہے تاریخ سندھ، ابو ظفر ندوی کی لکھی ہوئی ہے، اور اب بھی ہمارے لٹریچر میں فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر کے کورس میں بھی سبکتگین کی کہانیاں لکھی جاتی ہیں، یہ اسی دور سے منسوب ہیں۔ محمود غزنوی نے چنیوٹ اور جھنگ پر حملہ کیا۔ جنگ میں بجے راؤ کی اور چنیوٹ میں جیون ٹانڈا کی حکومت تھی۔ یہ کتاب ہے اسلامی ہند، نیاز فتح پوری کی لکھی ہوئی۔ محمود غزنوی کے سپہ سالار ایک یہاں پہ وفات پائی، ان کا دربار اب بھی 18 ہزاری میں موجود ہے، اور تحصیل 18 ہزاری کا نام بھی انہی کی وجہ سے رکھا گیا ہے۔ اس پہ میں نے ایک الگ ویڈیو بنائی ہے، جس ویڈیو میں ڈیٹیل میں بتایا گیا ہے کہ ان کی وفات کب ہوئی اور ان کا مزار کہاں موجود ہے۔ کبیر خان نول، جن کا تعلق جنگ سے تھا، جن کی پہلے الائنس رضیہ سلطانہ سے تھی، بعد میں ان کی جنگ رضیہ سلطانہ سے ہوئی، وہ بھی ہیڈ تریمو اور شورکوٹ کے درمیانی علاقے میں جنگ ہوئی، تو رضیہ سلطانہ کا بھی یہاں آنا ہوا۔ ابن بطوطہ مشہور سیاح 1334 میں یہاں آیا ملتان جاتے ہوئے، اور اس نے تریمو گھاٹ پہ قیام کیا، اور مبارک خان نول نے اسے 2 شال اور 1 گھوڑا تحفے میں دیا۔ مغل بادشاہ بابر لاہور اور ملتان پر حملہ کرنے کے بعد تریمو گھاٹ پہ آ کے رکا۔ شیر شاہ سوری نے تریمو گھاٹ پہ 2 ماہ قیام کیا۔ بادشاہ جہانگیر کا بیٹا خسرو، جو بعد میں شاہ جہان کے نام سے بادشاہ بنا، جب اس نے اپنے باپ سے بغاوت کی تو وہ تریمو گھاٹ پہ اس نے ٹھکانہ کیا، اور یہاں سیالوں نے اسے دبوچ لیا اور لاہور میں اسے جہانگیر کے دربار میں پیش کیا، جس کے عوض انہیں کچھ جاگیر اور کچھ علاقہ جو ہے اور ایک قلعہ بھی تحفے میں دیا گیا۔ جہانگیر جب اپنے پیر کے دربار پہ اجمیر شریف جا رہا تھا تو اس نے تریمو گھاٹ اور واسو آستانہ میں ٹھکانہ کیا۔ واسو آستانہ کے اوپر میری ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو ہے، جس میں نور محمد چیلا صاحب نے بہت سا ورک کیا ہے، اور انہوں نے تمام جھنگ میں آباد قبائل جو ہیں ان کے شجرے جو ہیں وہ دیے ہیں، تو میں نے وزٹ کیا وہاں پہ، اور میں نے ایک مسودہ بھی حاصل کیا، تو انشاءاللہ اس کے اوپر بھی ایک ڈیٹیل ویڈیو بنائی جائے گی۔ جہانگیر کے دور کے بعد جو ہے کوئی نامور شخص یہاں پہ نہیں آیا۔ موجودہ پل جو ہے وہ دریائے چناب اور دریائے جہلم کے اوپر بنایا گیا ہے۔ اسے 1938 سے 39 میں برٹش انجینئرز نے بنایا تھا۔ اس سے 3 نہریں نکلتی ہیں، حویلی کینال، رنگ پور کینال اور تریمو سدنائی کینال۔ ان کی ویڈیوز اور پکچرز بھی میں نے لگائی ہیں۔ اب اس کی رینوویشن جو ہے چیف منسٹر عثمان بزدار کے دور میں کروائی گئی، اور بہت زبردست کام انہوں نے کروایا، لیکن پھر سے وہی لاسٹ پہ میں بات کرنا چاہوں گا کہ اتنی بحث اس لیے تھی کہ یہاں پہ جو بھی حکمران آئے انہوں نے کوئی نہ کوئی ورک کیا۔ موجودہ دور میں ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ روڈز یا تو موجود نہیں ہیں، اگر روڈ ہیں، سپوز ہم شورکوٹ روڈ کی بات کی جائے تو اس روڈ کو نظر انداز کیا جاتا ہے اور کئی سال سے اسے نہیں بنوایا گیا۔ اس کا ایک پرابلم یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم ایگریرین لوگ ہیں، اور یہ سارا ڈیلٹا کا علاقہ ہے، جو بھی یہاں فصلیں یا سبزیاں کاشت کی جاتی ہیں ان کو مختلف منڈیوں تک پہنچانا ہوتا ہے، اور جب روڈز ہی ٹھیک نہیں ہوتے تو یا تو وہ مناسب وقت میں پہنچ نہیں سکتی، اور اگر پہنچتی ہیں تو کے ریٹس کا بھی بہت مسئلہ ہوتا ہے، اور ایکسپینڈیچرز بھی بہت وہاں تک پہنچانے کے لیے بڑھ جاتے ہیں۔ تو میری ہمبل ریکویسٹ یہی ہے کہ تھوڑی نظر جو ہے پولیٹیشینز ادھر بھی کریں اور ہمیں ہمارے حقوق دیے جائیں۔ تھینک یو، بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اللہ حافظ۔